बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज एक और बड़ी अहम खबर, बड़ा अहम केस, बड़ा अहम फैसला और वो भी फैसला तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ हुआ है। गुज़श्ता रोज़ साइफर केस में इमरान खान को 10 साल कैद मशक्क़त की सज़ा सुनाई गई थी। शाहमूद कुरैशी को भी सज़ा सुनाई गई थी और आज फैसला हुआ है नैब रेफरेंस का। नैब कोर्ट ने अडयाला जेल में आज इमरान खान को और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को, जो साबिक़ खातून अव्वल हैं, उन्हें 14-14 साल कैद की सज़ा का फैसला सुनाया है। अब मामला क्या है? मामला था जो लक़ब दिया जाता है सादक और अमीन का, और जो अखलाकियात का दर्स दिया दिया करते हैं लोग, और रियासत मदीना का दर्स दिया करते हैं, और लोग जो है वो इस्लाम का नाम लेके, दीन का नाम लेके जो है वो लोगों को बताते हैं कि हम कितने सच्चे हैं, हम कितने जो है वो हम में कितनी अखलाकियात है और हम कितने बावसूल हैं। ये मामला था तहाइफ का। और जब आप किसी मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म होते हैं या वज़ीर होते हैं या कोई भी ओहदेदार होते हैं आप, तो आप जब बाहर जाते हैं तो मुख्तलिफ़ ममालिक के सरबराहान और जो डिपार्टमेंट्स होते हैं वो आपको गिफ्ट करते हैं। गिफ्ट जो है वो तोहफ़ आपको आपकी पर्सनल कैपेसिटी में नहीं मिलते। ना ही जो है वो अगर आपका कोई पर्सनल दौरा हो तो उसमें शादो नाज़र कोई मुल्क जो है वो कोई आपको तोहफ़ा दे तो वो आपका ज़ाती तोहफ़ा होता है। लेकिन जब आप किसी मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म हों, वज़ीर हों या आला ओहदेदार हों, तो जो आपको तोहफ़े मिलते हैं वो आपको आपको नहीं मिलते, बल्कि उस ओहदे को मिलते हैं और उस मुल्क को मिलते हैं जो जिस मुल्क के आप सरबराह होते हैं और वज़ीर-ए-आज़म होते हैं। यही मामला था तोशाखाना तोहफ़ केस का। और ये मामला था सऊदी अरब समेत बाकी जो ममालिक हैं, दोस्त ममालिक, ब्रदर ममालिक, उनसे जो तोहफ़े लिए गए थे, वो इमरान खान साहब ने अपने तोशाखाना में कोई एवैल्यूएशन करवा के कुछ पैसे वहाँ जमा कराए और फिर करोड़ों करोड़ों रुपए में आगे फ़रोख्त भी कर दिए। या तो ये होता कि आप तोहफ़ा लेके, आपको पसंद है तोहफ़ा, आपको आपको इतना ही तोहफ़ा पसंद है और आप चाहते हैं कि ये आपके साथ रहे, आपकी याद रहे कि आप को बतौर वज़ीर-ए-आज़म जो है वो ये तोहफ़े मिले थे, तो आप अपने उसे अपने पास रखते हैं, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। घड़ियों का मामला आपके इल्म में है कि जब तोशाखाना में ये घड़ियाँ उठाकर दुबई फरागोगी के थ्रू जो है वो फ़रोख्त की गई उमर फ़ारूक को, तो उस वक़्त भी मामला उठा था और नैब एक्टिव हुआ था और फिर ये मामला आगे बढ़ा। अब ये जो चीज़ है वो ये रेफ़रेंस किसने भिजवाया था? ये रेफ़रेंस भिजवाया था स्पीकर कौमी असम्बली ने। जब 5 अरकान ने स्पीकर कौमी असम्बली को तोशाखाना से मुतल्लिक़ जो है दरख्वास्त दी थी कि तोशाखाना रेफ़रेंस जो है ये भिजवाया जाए इलेक्शन कमीशन को, क्योंकि बददियानती की गई है और तोहफ़े लेके जो है वो आगे फ़रोख्त किए गए हैं। तो स्पीकर कौमी असम्बली ने ये रेफ़रेंस भिजवाया था इलेक्शन कमीशन को। फिर इलेक्शन कमीशन ने फ़ौजदारी करप्ट प्रैक्टिस का मामला बनाते हुए जो है ये रेफ़रेंस भिजवाया था फ़ौजदारी कार्रवाई के लिए कोर्ट में। और कोर्ट के बाद जो है जब ये इनको 3 साल की सज़ा हुई और फिर ये मामला गया था नैब के पास, और नैब ने भी अपनी तहकीकात करते हुए इस रेफरेंस को नैब कोर्ट में दायर किया। और नैब कोर्ट ने भी लाकर आज जो है इस केस का फैसला सुनाते हुए उन्हें 14-14 साल की सज़ा का हुक्म दिया है। अब अगर हम इस पे बैकग्राउंड पे जाएं और पता करें कि मामला शुरू कब हुआ, कैसे हुआ, कब क्या हुआ, तो हम आपको बताएं कि 7 सितंबर को इलेक्शन कमीशन ने अपना तहरीरी जवाब जो है उसमें जमा करवाया था तोशाखाना रेफरेंस में पीटीआई ने, बानी पीटीआई ने। और उसमें उन्होंने इकरार किया था कि उन्हें और उनकी अहलिया को 58 तोहफ़े जो है वो दिए गए थे। और अपने जवाब में तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने ये इतराफ़ किया था कि उन्होंने बतौर वज़ीर-ए-आज़म 4 तोहफ़े फ़रोख्त किए थे। उन्होंने 2 करोड़ 16 लाख की अदायगी की थी
اور آگے جو ہے وہ 5 کروڑ میں اسے فروخت کر دیا گیا تھا۔ اب آگے چلیں۔ جو کرپٹ پریکٹسز کا معاملہ تھا، اور اس میں جب یہ فوجداری کیس چلا تو 5 اگست کو اسلام آباد کی عدالت نے عمران خان صاحب کو مجرم قرار دیا اور اسے 3 سال کی سزا سنائی تھی۔ 29 اگست کو آلدو یہ سزا جو ہے معطل ہو گئی، اور اس سزا کو معطل ہونے کے بعد جو ہے معاملہ آگے بڑھا اور پھر معاملہ چلا نیب کورٹ کے اندر۔ اب یہ سارا معاملہ جیسے پہلے سیفر کیس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ حق جرا نہیں دیا گیا، ہمیں موقع نہیں فراہم کیا گیا، ہم سے جو ہے وہ ہمارا موقف نہیں لیا گیا، تو آج بھی جب یہ فیصلہ سنایا جا رہا تھا تو اس وقت بھی اس کے بعد بھی یہی صورتحال ہوئی، اور گور علی خان سمیت باقی وکلاء کی ٹیم نے کہا یہ الزام لگایا ہے کہ انہیں جو ہے وہ حق جرا نہیں دیا گیا، اور نہ ہی جو ہے ہمیں کوئی آگے کوئی اور چیز بیان کرنے کا موقع دیا گیا ہے۔ آپ کو اگر ہم احوال بتائیں تو گزشتہ رات تک یہ 11 بجے تک سماعت جاری رہی تھی، اور پھر یہ سماعت جو ہے وہ شام تک جاری رہی تھی، سوری۔ تو اس وقت جج محمد بشیر کی طبیعت خراب ہوئی اور یہ سماعت ملتوی ہوگی۔ کل 342 کا جو اسٹیٹمنٹ ہے، جو سوال نامہ ہے، وہ عمران خان صاحب کو دے دیا گیا تھا، اور انہوں نے یہ آج کورٹ میں جمع کروانا تھا، لیکن جب کورٹ نے پوچھا کہ آپ کا سوال نامہ کہاں پہ ہے تو انہوں نے کہا جی کہ میں تو صرف حاضری لگانے کے لیے آیا ہوں، تو اس لیے جو ہے وہ میں یہ سوال نامہ جمع نہیں کرواؤں گا جب تک میرے وکیل نہیں آئیں گے، مین کہ اس کو مزید ڈیلے کیا جائے۔ لیکن جج صاحب نے کارروائی مکمل کر لی تھی، اور پھر یہ جو ہے وہ انہیں 14 سال قید کی سزا کا فیصلہ سنا دیا گیا۔ یہ معاملہ لاکھوں کا نہیں ہے، یہ معاملہ کروڑوں کا نہیں ہے، یہ معاملہ اربوں کا ہے۔ یہ اربوں کے تحائف تھے، اور عرب ممالک سے ہی موسٹلی تحائف جو ہے وہ آئے تھے، اور قیمتی تحائف عرب ممالک سے ہی تھے، سعودی عرب کے تھے اور باقی ممالک کے تھے۔ تو عربوں کے تحائف، عربوں کی کرپشن جو ہے، آپ کہہ لیں کہ وہ شخص جو اپنے آپ کو صادق امین ڈکلیئر کرتے تھے، وہ شخصیت جو اس ملک کی وزیر اعظم تھے، انہیں اس ملک نے عزت دی، لیکن تحائف میں آ کے جو ہے انہوں نے جو ہے وہ اپنی جو کریڈیبلٹی ہے وہ لوز کی، اور کرپٹ پریکٹسز کے مرتکب ہوئے، اور پھر یہ تحائف آپ کو پتہ ہے کہ دبئی گئے، دبئی میں عمر فاروق نامی شخص نے یہ تحائف خریدے، اور پھر یہ تحائف جو ہے وہ اس کے پیمنٹ فرا گوگی کو ایک حوالے کی گئی، اور پھر یہ منی لانڈرنگ کا بھی معاملہ بنتا ہے کہ آپ اس منی لانڈرنگ کے بھی مرتکب ہوئے ہیں۔ اب ہوگا کیا؟ بشریٰ بی بی اس وقت کورٹ میں نہیں تھیں، اور کورٹ میں سزا سنا دی، اور تھوڑی دیر بعد جو ہے بشریٰ بی بی اڈیالہ جیل پہنچیں، انہیں نیب نے گرفتار کیا، اور نیب نے گرفتار کرنے کے بعد بھی انہیں وہاں پہ لاک اپ میں جو ہے وہ بند کیا ہے، اڈیالہ جیل میں انہیں رکھا گیا ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کوئی جو ہے وہ پروٹیسٹ کرے گی، لیکن تحریک انصاف کے وکلاء کہتے ہیں کہ وہ ہائی کورٹ جائیں گے، سپریم کورٹ جائیں گے، اور معاملہ آپ کا اپنا جو ہے عمران خان کا وہاں اٹھائیں گے، لیکن ہوگا کیا؟ جو معاملہ ہے حق جرا کا یا ٹیکنیکل گراؤنڈز جو انہوں نے بنائی تھیں اس پہ شاید انہیں ریلیف مل جائے، لیکن اتنا ریلیف شاید نہ ملے جتنا جو ہے وہ کہا جا رہا ہے۔ اور اس سزا کے بعد، چونکہ چند روز بعد الیکشن ہے، تو اس سزا کے بعد تحریک انصاف کے جو کینڈیڈیٹ ہیں، جو آزاد کینڈیڈیٹ ہیں، وہ کہاں کھڑے ہوں گے، تحریک انصاف کہاں کھڑی ہوگی؟ یہ بڑا اہم معاملہ ہے۔ جب لوگوں کے سامنے، دنیا کے سامنے جو ہے وہ کرپٹ پریکٹسز اور سزاؤں کا معاملہ اٹھے گا، تو پھر یہ معاملہ جو ہے وہ کہیں اور جائے گا۔ یہ تھی آج کی صورتحال، یہ تھا آج کا فیصلہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔